अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू हॉरर स्टोरी विद एसके ऑफिशियल। ये कहानी किसी अफवाह से नहीं निकली। ये फैसलाबाद के एक आम से हॉस्टल की एक खैर मामूली रात का सच है। दिन में ये कमरा बिल्कुल नॉर्मल लगता है, मगर रात होते ही यहाँ वक्त जैसे रुक जाता है। ये कहानी शोर की नहीं, ये खामोशी के अंदर छुपे खौफ की कहानी है। एक तालिब इल्म, एक बंद कमरा और एक ऐसा राज जो कभी पूरी तरह ख़त्म नहीं हुआ। ये है फैसलाबाद हॉस्टल का कमरा नंबर 7। तो चलिए चलते हैं कहानी की तरफ। रात के ठीक 2 बजे थे। हॉस्टल की तीसरी मंजिल मुकम्मल खामोशी में डूबी हुई थी। कमरा नंबर 7 के दरवाजे के बाहर लगा बल्ब हल्की हल्की रोशनी दे रहा था, जैसे किसी भी लम्हे बुझ जाएगा। अंदर अली की आंख खुली हुई थी। उसका माथा पसीने से भीगा हुआ था। उसने दीवार पर लगी घड़ी की तरफ देखा। टक टक की आवाज़ आम दिनों से कहीं ज़्यादा तेज़ लग रही थी। अचानक दरवाजे के बाहर कदमों की आहट सुनाई दी। अली एक झटके से सीधा बैठ गया। तस्वीरी इशारा, पाकिस्तानी लड़कों का हॉस्टल, तीसरी मंजिल, मध्यम बल्ब, बंद दरवाज़ा, रात, सुनसान राहदारी। अली ने दबे लहजे में कहा, कौन है? जवाब में खामोशी मिली। फिर आहट दोबारा सुनाई दी। इस बार साफ महसूस हुआ जैसे कोई नंगे पांव चल रहा हो। अली आहिस्ता से बिस्तर से नीचे उतरा। दरवाजे के नीचे से रोशनी की एक लकीर हिल रही थी। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। उसने दरवाज़ा नहीं खोला। तस्वीरी इशारा, लकड़ी का दरवाज़ा, नीचे रोशनी की लकीर, खौफजदा नौजवान, सादा कमरा। फजर के वक्त अली ने सारी बात अपने रूममेट हारिस को बताई। हारिस हंस पड़ा। उसने लापरवाही से कहा, यह कमरा पुराना है, यहाँ आवाज़ें आती रहती हैं। अली खामोश हो गया। उसने खिड़की से बाहर झांका। हॉस्टल के पीछे खाली प्लॉट फैला हुआ था। तस्वीरी इशारा, सुबह की रोशनी, 2 तालिब इल्म, सादा बिस्तर, बाहर खाली मैदान। दोपहर को अली वार्डन के दफ्तर पहुंचा। वार्डन ने रजिस्टर खोला, चंद सफ़ात पलटे, फिर कहा, कमरा 7 के बारे में पहले भी शिकायतें आईं, मगर कोई सबूत सामने नहीं आया। अली ने हिम्मत करके पूछा, क्या हुआ था? वार्डन ने मौजू बदल दिया। तस्वीरी इशारा, सरकारी दफ्तर, रजिस्टर, उधेड़ उम्र वार्डन, संजीदा फ़ज़ा। शाम के वक्त अली लाइब्रेरी गया। उसने पुरानी फाइलें खोली। एक फाइल में हादसे का जिक्र था। 5 साल पहले एक तालिब इल्म उसी कमरे में मुर्दा पाया गया था। वजह दिल का दौरा लिखी गई थी। अली का गला खुश्क हो गया। तस्वीरी इशारा, यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी, पुरानी फाइलें, मध्यम रोशनी, चूंका हुआ चेहरा। रात दोबारा लौट आई। कमरा 7 में हुआ बोझल थी। पंखा चल रहा था, मगर घुटन कम ना हुई। दीवार पर एक साया हिलता दिखाई दिया। अली ने आंखें बंद कर ली। उसके लबों पर कुरान की आयत जारी हो गईं। तस्वीरी इशारा, अंधेरा कमरा, चलता पंखा, दीवार पर साया। आधी रात को अलमारी के अंदर से चरचराने की आवाज आई। लकड़ी हिलने लगी। हारिस गहरी नींद में था। अली उठा। अलमारी का दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया। अंदर कुछ नहीं था, मगर ठंडी हवा ने उसके जिस्म को जकड़ लिया। तस्वीरी इशारा, पुरानी अलमारी, खुला दरवाज़ा, सर्द फ़ज़ा। अगले दिन अली ने हॉस्टल के पुराने चौकीदार से बात की। चौकीदार ने धीमी आवाज़ में कहा, इस कमरे में एक लड़का अकेला रहता था। वो रातों को किसी से बातें करता था। फिर एक रात सब ख़त्म हो गया। तस्वीरी इशारा, गेट, पुराना चौकीदार, शाम का वक्त। अली ने कमरा बदलने की दरख्वास्त दी। वार्डन ने कहा, अभी जगह नहीं, 1 हफ्ता रुक जाओ। अली के पास कोई और रास्ता नहीं था। तस्वीरी इशारा, वार्डन ऑफिस, मायूस तालिब इल्म। इसी रात अली ने ख्वाब देखा। वही कमरा, वही घड़ी। एक लड़का बिस्तर पर बैठा था। उसका चेहरा धुंधला था। उसने कहा,
میں یہاں اکیلا مر گیا تھا۔ علی چیخ کر جاگ اٹھا۔ تصویری اشارہ، خواب جیسا منظر، دھندلا وجود۔ صبح علی کا بخار تیز تھا۔ حارث نے اسے پانی دیا۔ علی نے خواب کے بارے میں بتایا۔ حارث کا چہرہ سنجیدہ ہو گیا۔ اس نے کہا، یہ عام بات نہیں لگتی۔ تصویری اشارہ، بیمار طالب علم، فکر مند دوست۔ علی نے ایک مولوی صاحب سے رابطہ کیا۔ وہ شام کو کمرہ دیکھنے آئے۔ انہوں نے تلاوت شروع کی۔ فضا بدلی، مگر کمرے کا ایک کونا اب بھی سرد رہا۔ تصویری اشارہ، مولوی صاحب، تلاوت، روحانی ماحول۔ مولوی صاحب نے کہا، یہاں کسی روح کا وجود نہیں، مگر خوف کی یادیں بسی ہوئی ہیں۔ اس اثر کو ختم ہونے میں وقت لگے گا۔ علی نے پہلی بار سکون محسوس کیا۔ تصویری اشارہ، سنجیدہ گفتگو، ہلکی روشنی۔ اگلی رات آوازیں کم تھیں۔ علی سو گیا، مگر اچانک گھڑی رک گئی۔ ٹک ٹک بند ہو گئی۔ اس کی آنکھ کھل گئی۔ پورا کمرہ خاموش تھا۔ تصویری اشارہ، بند گھڑی، سناٹا۔ دیوار پر الفاظ ابھرے، صرف ایک جملہ، مجھے یاد رکھو۔ علی کا جسم سن ہو گیا۔ پلک جھپکتے ہی لکھائی غائب ہو گئی۔ تصویری اشارہ، دیوار پر ابھرتے الفاظ۔ صبح علی نے سب کچھ وارڈن کو بتایا۔ وارڈن نے فوراً حکم دیا، کمرہ 7 بند کر دیا گیا۔ علی کو نیا کمرہ دے دیا گیا۔ تصویری اشارہ، بند دروازہ، تالا۔ چند دن بعد علی نے سنا، کمرہ 7 کی دیواریں صاف کی گئیں، مگر لوگ کہتے تھے گھڑی اب بھی رک جاتی ہے۔ علی خاموش رہا۔ تصویری اشارہ، خاموش راہداری۔ 18 مہینے بعد علی نے ہاسٹل چھوڑ دیا۔ جاتے وقت اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ کمرہ 7 کا بلب بند تھا، مگر اسے محسوس ہوا کوئی اندر موجود ہے۔ اس نے دروازے کو سلام کیا اور آگے بڑھ گیا۔ تصویری اشارہ، ہاسٹل عمارت، شام، بند بلب، تنہا طالب علم۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ اگر آپ کے پاس بھی ایسی کوئی سچی کہانی ہو تو آپ اسے کمنٹ میں ضرور شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے آنے والے ویڈیوز میں آپ کی کہانی کو بھی شامل کیا جائے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ آپ کو ایسے ہی سچی اور ڈراؤنی کہانی وقت پر ملتی رہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔